अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। नावल 9 एपिसोड नंबर 18। ग्रे कलर का जोड़ा ज़ेबतन के दिलकश और भी दिलकश लग रही थी। हल्का सा काजल लगाकर इसने अपनी रिंग पहनी, हाथों पर अभी तक मेहंदी लगी थी। कलाई पर चूड़ियाँ सजाकर वो अलमारी से अपना दुपट्टा निकाल कर बिल्कुल तैयार खड़ी थी। ज़मान अपना वॉलेट ढूंढ रहा था और दिलकश को आवाज़ें दे रहा था। कहाँ रखा था? दिलकश ने बेड से तकिया उठाकर पूछा। पता नहीं, याद ही तो नहीं है यार, ज़मान ने सर खुजाकर कहा। क्या है ज़मान, सारे बाल ख़राब कर लिए हैं? दिलकश ने आंखें भरकर उसके बाल बनाए। हाँ याद आया, मैंने चेंज किया था तो पॉकेट से निकाला ही नहीं था, उसी शर्ट में होगा। ज़मान को याद आया तो वो भी बाथरूम की तरफ बढ़ा। ज़मान, मैं जा रही हूँ किचन में नाश्ता बनाने, प्लीज़ अब आ जाना, फिर कहोगे लेट हो गया हूँ। और याद है ना, जल्दी आना है। दिलकश उसको रात का वादा याद दिलाकर बोली। हाँ हाँ याद है, आ जाऊँगा अगर जाने दोगी तो। ज़मान ने वॉलेट कोट की जेब में डाला और चलता हुआ दिलकश के पास आ गया। वो दरवाजे के पास ही खड़ी थी। ज़मान ने झुककर दिलकश के गालों पर प्यार किया। थोड़ा हरकत करता वो होंठों पर पहुंच गया। दिलकश की नाजुक कमर पर गिरफ्त डाले ज़मान ने उसको उठाकर अपने बराबर किया और होंठों को कैद कर लिया। फिर इसकी कलाई पकड़कर दरवाज़ा खोला और नीचे बढ़ा। नाश्ते की मेज़ पर ज़मान का पूरा ध्यान दिलकश की तरफ था। वो चाय बना रही थी पर ज़मान का यूं यकटक ध्यान उसको उलझा रहा था। ज़मान, किस पार्टी के साथ मीटिंग है? मलिक शहजाद ने अखबार मेज़ पर रखकर पूछा। अबू लाहौर की पार्टी है, पहले लाहौर ही रखती थी, फिर मेरे कहने पर वो लोग यहाँ ही आ रहे हैं मनाल में आज 10 बजे। सो मैंने ऑफिस से होते हुए जाना है, फाइनल वगैरह उधर ही है। ज़मान ने पूरी बात बताई। चलो अच्छा है, लाहौर की पार्टी का ताउन हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा, अच्छे से डील कर लेना, मलिक शहजाद ने खुशी से कहा। फिर अपना चश्मा उठाकर चाय का कप लेकर तस्लीम को आवाज़ें देते बाहर लॉन में चले गए। दिलकश चाय बनाकर वापस किचन में घुस गई थी। ज़मान बस निकलने वाला था, वो उसको तलाश करता किचन में आ गया। वो अपने ध्यान कैबिन खोलकर खड़ी थी। ज़मान ने दबे कदमों जाकर उसको पीछे से हक कर लिया, हाथ उसके कमर के गिर्द डालकर वो और पास हुआ। ज़मान, क्या हो गया है ताया, वो बाहर हैं। वो दूर होते ज़मान को होंठों पर हाथ रखकर बोली। तुम्हारे ताया बाहर ताज़ा हवा खा रहे हैं ताई, अपने रूम में। एक बचा तुम्हारा हस्बैंड, वो तुम्हारे पास है, ज़मान शौक़ी से कहता दिलकश पर झुका। ज़मान, रोमांस बस अपने बेडरूम में, बाहर नो रोमांस, दिलकश हंसकर बोली। ओहो यार, चिक्स पर कर रहा हूँ, ज़मान ने जिद से कहा। वो वापस दिलकश की तरफ मतवज्जा हुआ। वो अपनी चालबाजी में बाज नहीं आई थी, बदले की आग सुकून नहीं लेने देती थी। मलिक शहजाद ने उसको अपने बच्चों के सदक़े माफ़ कर दिया था पर रिश्ते ख़त्म कर दिए थे। जेल से छूट जाने के बाद सलीमा ने जायशा से रब्ता किया। वो अपनी ज़िंदगी में खुश थी। वो जीत किसी 2 नंबर काम में शामिल होना नहीं चाहती थी। इसने सलीमा से नाता ख़त्म कर दिया था। मेरी अपनी बेटी मुझसे दूर कर दी, तुझे मैं नहीं छोड़ूंगी मलिक शहजाद, तू भी तरसेगा औलाद को, वादा है मेरा ये। सलीमा ने ज़ख्मी शेर की तरह दार मारी और अपने फ़ोन से नंबर मिलाने लगी। फिर कुछ पता देकर इसने फ़ोन बंद कर दिया। अपनी बर्बादी पर दूसरों के सर इल्ज़ाम लगाकर उनकी खुशियाँ तबाह करने वाले फिर कुत्ते की मौत मरते हैं। ज़मान को घर से निकले घंटा होने को था। दिलकश ने हर 10 मिनट बाद उसको कॉल की थी। वो पहले भी बाहर जाता था पर आज उसका दिल बोझल सा था। वो परेशान थी आज, न जाने क्यों। पिछली बार जब इस तरह महसूस हुआ था तब मलिक शहजाद ने ऐन बारात वाले दिन सीन बना दिया था और अभी वो सब सोचकर नीचे ही घूम रही थी। अब वो फिर से कॉल मिला रही थी पर मिल नहीं रही थी। परेशानी के आलम में दिलकश का बुरा हाल हो रहा था। ज़मान को कॉल भी नहीं हो रही थी। इसने फ़ोन ज़मीन पर पटकना चाहा। उधर से ज़मान का नाम स्क्रीन पर देखे दिलकश को थोड़ा होश आया। क्या है, कहाँ हो, कॉल्स क्यों नहीं पिक कर रहे? ज़मान, वापस आ जाओ भी, मेरा दिल डूब रहा है, पता नहीं अल्लाह ना करे कुछ। ज़मान, सुन रहे हो ना, प्लीज़ वापस आ जाओ, दिलकश एक साथ बोलती गई। बेबी इट्स ओके, कुछ नहीं हुआ, ना ही होगा, परेशान नहीं होना। मैं बस 15 मिनट बाद तुम्हें फेस टैग करता हूँ, अभी मीटिंग शुरू होने लगी है। दिलकश, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तुम रूम में आराम करो, बस अभी आ रहा हूँ। ज़मान उसको नॉर्मल कर रहा था। प्रॉमिस मी, तुम ठीक 15 मिनट बाद कॉल करोगे, दिलकश ने जिद करते हुए कहा। हाँ मेरी जान, बस 15 मिनट, तुम चलो रेस्ट करो। नहीं बल्कि पैकिंग करो, हम हनीमून पर जा रहे हैं, बाकी आकर बताऊँगा। ज़मान ने कहकर कॉल काट दी। ज़मान ज़मान, दिलकश उसको पुकारती रही। उसकी बातों पर अमल करते हुए उठकर अपने रूम में चली गई पर ध्यान ज़मान में था। ताहिर, क्यों ना हम भाई साहिब और भाभी की दावत रख लें, ऐसे बहाने ज़मान और दिलकश भी मिल जाएंगे। अब तो ज़मान ने चक्कर भी नहीं लगाया। रबीना ने काम करते ताहिर के पास जाकर कहा। अरे मुझे याद नहीं रहा बताने का, भाभी के यहाँ हमारा खाना है आज रात का, मुझे भाई साहिब की सुबह ही कॉल आई थी। ज़मान की कोई मीटिंग है, उसने आज जाना है तो फिर हम चलते हैं। ताहिर ने मिट्टी भर के पौधे को पानी दिया। अच्छा चलें, ये तो बहुत अच्छा हो गया, मैं जाकर सबा को कहती हूँ तैयार रहे। रबीना खुशी से सबा के रूम की तरफ चल दी। उफ, एक तो वक्त भी नहीं गुजर रहा, ज़मान कब आओगे? दिलकश कमरे में पड़ी इसकी शर्ट समेट रही थी। एक एक मिनट इतना लंबा हो रहा था और उन जनाब को अपनी मीटिंग की पड़ी थी।
آ جائے ایک بار پھر پوچھتی ہوں۔ دلکش تھک ہار کر بیڈ پر لیٹ گئی، پر سوچ ابھی تک زمان میں تھی۔ اس کا دل بری طرح وہم اور وسوسے پیدا کر رہا تھا۔ دلکش نے دوبارہ موبائل اٹھایا اور ابھی نمبر پر انگلی رکھی ہی تھی، نیچے سے اس کو تسلیم آوازیں دینے لگی۔ وہ موبائل اندر چھوڑ کر اپنے کمرے سے باہر نکلی اور نیچے کی طرف بڑھی۔ ہاں جی تائی امی، دلکش نے سیڑھیوں پر کھڑے ہو کر پوچھا۔ بیٹا آج دعوت ہے، تمہارے امی ابو آ رہے ہیں، شام کو رات کو کھانا ادھر ہی کھائیں گے، تم کچھ اچھا سا بنا لو، باقی کچھ اگر آرڈر کرنا ہے تو بھی زمان کو کال کر دو، آتے ہوئے لے آئے گا۔ تمہارے تایا بھی نیوز میں بتا رہے تھے کہ تیز طوفانی بارش کا زمان کا کوہ جلدی آئے۔ تسلیم نے ایک ساتھ اپنی ساری بات کی۔ دلکش اور پریشان ہو گئی۔ میں زمان کو کال کرتی ہوں، پھر آپ کو بتاتی ہوں تائی امی، ویسے وہ کہہ رہے ہیں جلدی آ جاؤں گا، ابھی تک نہیں آئے۔ دلکش نے خدشہ ظاہر کیا تو تسلیم نے حوصلہ دیا۔ اللہ سب اچھا کرے گا، تم پریشان نہ ہو، کال کر لو اور بولو آ جائے اب، تسلیم نے پیار سے کہا۔ جی تائی امی، آپ آرام کریں، کھانا میں بناتی ہوں تھوڑی دیر تک۔ ابھی بہت وقت ہے بیٹا، آرام سے بنا لینا، بس باہر سے جو منگوانا ہے وہ زمان کو بتا دینا پھر، تسلیم کہہ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ٹھیک ہے، دلکش نے ہولے سے کہا اور واپس آ کر موبائل اٹھایا۔ زمان کا نمبر کلک کیا، بیل جا رہی تھی۔ اس کو تھوڑا سکون ہوا۔ کچھ سیکنڈ بعد زمان نے کال پک کی۔ سن، اس کی گاڑی بچنی نہیں چاہیے، بم لگا دو یا گولیاں چلا دو، مجھے موت کی خبر ملنی چاہیے، ایک نسوانی آواز نے کہا۔ جی میڈم، ایسا ہی ہوگا، ایک باریک سی آواز نے کہا اور دانت نکال کر فون زمین پر پٹک دیا۔ اب آئے گا مزہ، اب آئے گا سکون، مجھے اب ملے گا ملک شہزاد کو نیا تحفہ، ہا ہا ہا۔ دلکش، اس سے پہلے تم واپس کچھ کہو، میں نکل رہا ہوں، بس تھوڑی دیر میں گھر ہوں گا۔ موسم خراب ہونے سے میٹنگ کی جگہ پھر بدلی تو وقت لگ گیا یار، زمان نے ابھی اتنا کہا تھا۔ دلکش چپ۔ میں جان میں آ رہا ہوں دلکش، اب بتاؤ کچھ چاہیے؟ زمان نے بات بدلی۔ اگلے 10 منٹ تک اگر گڑ نہ ہوئے زمان، میں نے امی کے ہاں چلے جانا ہے بس۔ دلکش نے دھمکی سے کام لیا۔ زمان ہنس پڑا۔ ایسے کیسے؟ آ رہا ہوں، یہ آ گیا گاڑی کے پاس اور بس آنے لگا ہوں۔ زمان کے اتنا کہنے پر وہ تھوڑا پرسکون ہوئی۔ لو یو دلکش، آئی لو یو سو مچ، زمان نے محبت باش لہجے میں کہا تو وہ رہ نہ سکی۔ مجھے دور دور والے اظہار بالکل پسند نہیں ہیں، اب آ جاؤ، اب میری بس ہو گئی ہے۔ دلکش نے یہ 2-3 گھنٹے مشکل سے مشکل نکالے تھے، بس آ گیا، ابھی گھر آ کر بات ہو گئی۔ طوفان میں ڈرائیونگ مشکل ہو جاتی ہے، تیار رہو، آ رہا ہوں، زمان نے کہہ کر کال بند کر دی۔ سامنے پھولوں کی شاپ سے دلکش کے لیے ایک پیارا سا بوکے لیا اور اپنی منزل پر نکل گیا۔ باس گاڑی کی بریک نکال دی ہے اور ڈگی میں بم لگا دیا ہے، گاڑی کی سپیڈ توڑتے ہوتے ہی گاڑی پھٹ جائے گی۔ زبردست، بہت اچھا کیا، اب بس خبر دینی ہے موت کی۔ سر جی، وہ بچے گا بالکل بھی نہیں۔ اچھا ہے، ہمیں رقم بھی اس کی موت کی ہی ملنی ہے، اپنے آدمی لگاؤ، لاش تک نہیں ملنی چاہیے۔ جی باس، ابھی کرتا ہوں۔ اندھیرے سے بڑے کمرے میں پلاننگ چل رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک خوفناک دھماکہ ہوا اور گاڑی پھٹ گئی، آگ کی لپیٹ میں آئی گاڑی، پوری سڑک پر دھواں ہی دھواں ہو گیا تھا۔ ریسکیو کی گاڑی موقع پر پہنچ گئی تھی، پر آگ کی لپیٹوں پر قابو پانا مشکل ہو گیا تھا۔ آس پاس کی ٹریفک بھی جام ہونے سے کافی نقصان ہو گیا تھا۔ 1122 کے ساتھ فائر بریگیڈ بھی آ گئی تھی۔ مین روڈ تھا، ٹریفک جام زیادہ دیر اور نقصان دہ تھا۔ یہ سارا منظر دیکھ کر ایک آدمی نے پوری رپورٹ پیچھے دی، جس کو سن کر خوشیاں چھا گئیں۔ پکا کام کیا ہے، یہ نہیں بچے گا، اب رقم بھی موٹی لیں گے۔ چھوٹو فون لگاؤ۔ جی باس، ابھی کرتا ہوں۔ ایک لڑکا بھاگ کر آیا اور نمبر ملانے لگا۔ خود کو نارمل رکھنے کے لیے دلکش کچن میں آ گئی تھی اور کام میں خود کو مصروف کر لیا تھا۔ اس نے سب کھانا سارا کچھ گھر میں ہی بنا لیا تھا۔ نظریں بار بار گھڑی پر جا رہی تھیں۔ منال سے گھر تک کا سفر 1 گھنٹے کا تھا اور ابھی 2 سے اوپر ہو گیا تھا۔ آج جائے ایک بار، پورا بدلہ لوں گی، پر ابھی اتنا وقت ہو گیا ہے۔ تایا ابو نے طوفان، وہ بولتی لانچ میں آئی اور ٹی وی آن کیا۔ بڑی ہیڈ لائن میں اسلام آباد میں مین روڈ پر ہوئے حادثے کی پٹی چل رہی تھی۔ دلکش کے ہوش و حواس اڑ گئے۔ ملک شہزاد اور تسلیم بھی بھاگ کر لانچ میں آئے۔ دلکش آلموسٹ گرنے والی تھی۔ تسلیم نے فوری اس کو تھاما۔ ملک شہزاد اس کی حالت دیکھ کر فوری بات گھمانے لگا۔ ارے زمان سے ابھی میری بات ہوئی ہے، وہ آ رہا ہے، ابھی پہنچ جائے گا بیٹا، تم پریشان نہ ہو۔ کیا واقعی تایا ابو آپ کی بات ہوئی ہے زمان سے؟ دلکش ملک شہزاد کی بات پر اس کی جانب گئی۔ ہاں بیٹا، ٹریفک جام ہے نا، اس وجہ سے اس کو دیر ہو رہی ہے۔ جاؤ میرا بیٹا، جا کر تیار ہو، پھر تمہارے امی ابو بھی آ رہے ہیں۔ ملک شہزاد نے صورتحال سنبھالی۔ ٹھیک ہے تایا ابو، دلکش ہولے سے کہہ کر لانچ سے نکلی۔ شہزاد صاحب، آپ کی بات ہوئی زمان سے؟ تسلیم نے فکر سے پوچھا۔ نہیں، اس کا فون بند ہے، میٹنگ ہونے کو گھنٹہ ہو گیا ہے، میں خود پریشان ہوں، آخر کہاں ہے وہ؟ اور ابھی یہ خبر، میرا دل خود پریشانی سے ڈوب رہا ہے، میں نے کہا ہے آدمیوں سے وہ پتہ کریں۔ ملک شہزاد پریشانی سے بولا۔ پر آپ نے دلکش کو؟ تسلیم نے آدھی بات کی۔ بیگم، اگر جھوٹ نہ کہتا تو اس کی حالت تو تم دیکھ رہی تھی، وہ صبح سے پریشان ہے، جب سے ان کی شادی ہوئی ہے کوئی نہ کوئی مشکل بچوں پر آ جاتی ہے، صدقہ دو ان کا۔ میں تو چاہتا ہوں کہ زمان خیر سے آئے اور یہ لوگ کچھ دن شہر سے باہر گھوم آئیں،
मलिक शहजाद ने अपना खदशा ज़ाहिर किया। बात आपकी ठीक है, अल्लाह करे ज़मान ठीक हो, तस्लीम ने कहा और जाकर वज़ू करने लगी। मलिक शहजाद खान को फ़ोन लगाए हादसे की तफसील लेने लगे, लेकिन उसी पल वो द्रम से सोफ़े पर गिरा जब उसको बताया गया कि वो गाड़ी जो तबाह हुई है वो ज़मान की थी। मलिक ताहिर अपनी फैमिली के साथ शहजाद हाउस दाखिल हुआ। मलिक शहजाद बाहर लॉन में था, ताहिर से मिला और उसको बाहर ही रोक लिया। सबा और रुबीना अंदर चली गई थी। क्या हुआ भाई साहिब? ताहिर ने पूछा। तो मलिक शहजाद ने उसको पूरी कहानी सुनाई। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता भाई साहिब, आप फिर पता करो, वो गाड़ी और होगी। ताहिर भी परेशान हो गया था। दोनों भी बात कर रहे थे कि बाहर हान की आवाज़ आई। मलिक शहजाद भागा, पीछे ही ताहिर था। क्या हुआ है भाभी? रुबीना ने तस्लीम को परेशान देखकर पूछा। रुबीना, मेन रोड पर धमाका हुआ है, ज़मान उसी जगह पर था, उसका कोई पता नहीं, ना ही कोई खबर है, ना ही वो राब्ते में है, और मलिक शहजाद बहुत परेशान है। दिलकश कोई 100 बार ज़मान का पूछ रही है तो तुम्हारे भाई ने झूठ बोल दिया। मेरी बच्ची अलग परेशान है, तस्लीम ने आंसू साफ करके कहा। सब सुनकर रुबीना भी रोने लग गई। भाभी, अल्लाह करे वो गाड़ी ज़मान की ना हो, अल्लाह करे रुबीना, अल्लाह करे। तायमी आपी? सबा ने पूछा। बेटा वो अपने रूम में है, जाओ देखो उसको। सुनो, उसको कुछ बताना मत, तस्लीम ने कहा। ठीक है ताई अम्मी, सबा कहकर सीढ़ियाँ चढ़कर दिलकश के रूम की तरफ बढ़ी।